आप सबको सलाम। आज हम खुदावंद के जिंदा कलाम मुकद्दस में से मुकद्दस मत्ती रसूल की अंजील और उसका छठा बाब और उसकी 16वीं 17वीं और 18वीं आयत को कलाम मुकद्दस में से पढ़ेंगे। कलाम मुकद्दस में लिखा है, और जब तुम रोजा रखो तो रियाकारों की तरह अपनी सूरत अदास ना बनाओ, क्योंकि वो अपना मुंह बगाड़ते हैं ताकि लोग उनको रोजादार जाने। मैं तुमसे सच कहता हूँ कि वो अपना अजर पा चुके। बल्कि जब तू रोजा रखे तो अपने सर में तेल डाल और मुंह धो, ताकि आदमी नहीं बल्कि तेरा बाप जो पोशीदगी में तुझे देखता है वो रोजादार जाने। इस सूरत में तेरा बाप जो पोशीदगी में देखता है तुझे बदला देगा। खुदावंद के जिंदा कलाम मुकद्दस के पढ़े और सुने जाने के सबब से खुदा हम सबको बरकत दे। मिलकर कहिए आमीन। मेरे प्यारों, हम शुक्रगुजार हैं खुदा के कलाम के लिए, जिससे हमें ये तालीम मिलती है। हर दौर में लोगों ने रोजा रखा है, लेकिन यीशु मसीह ने उस रोजे से फर्क एक बात हमें बताई है। बाइबल हमें ये बताती है कि बहुत सारे लोग रोजा तो रखते थे लेकिन वो खाकसार नहीं होते थे। वो रोजा तो रखते थे लेकिन वो दिखावे के लिए, ताकि लोग उनको रोजादार जाने। पर मेरी और आपके मसीहा ने जो रोजे के तौर से मुझे और आपको तालीम दी है, लिखा है, और जब तुम रोजा रखो। मतलब क्या है कि इस दुनिया के अंदर रहते हुए हमें कामयाबी को हासिल करने के लिए, तरक्की करने के लिए, खुशहाल होने के लिए और अपने आप को बाबरकत बनाने के लिए रोजे की जरूरत है। क्योंकि जब कोई शख्स रोजा रखता, दुआ करता है, तो खुदा का कलाम उसको बाइस से बरकत बनाता है। पर एक दूसरा रोजा है जो आज दुनिया में अक्सर औकात लोग रखते हैं, वो है दिखावा, ताकि लोग उनको रोजादार जाने। लोग कहें वाह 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 वाह, बल्ले बल्ले भाई, ए बड़े रोजे रखता है, ए बड़े रोजे रख दिए, ए बड़ा भगत है। लेकिन याद रहे, हम दुनिया में इज्जत कमा सकते हैं, लोग आपको वाह वाह कह सकते हैं, पर आसमानी बाप की तरफ से आपके लिए कोई अजर नहीं होगा। अगर आप अजर पाना चाहते हैं, अगर आप बुलंदी पर जाना चाहते हैं, अगर आप अपने आप को तब्दील देखना चाहते हैं, तो फिर वो रोजा रखें जिसकी तालीम यीशु मसीह ने मुझे और आपको दी है और कहा है कि जब तुम रोजा रखो। मतलब क्या है कि रोजा रखना है, ये जरूरी है। अगर आप तरक्की चाहते हैं, तो कामयाबी चाहते हैं, तो रोजा रखें। अगर आप बुलंदी पे जाना चाहते हैं तो रोजा रखें। अगर आप अपने आप को खिदमत के लिए आगे लाना चाहते हैं तो रोजा रखें। इसकी बड़ी जरूरत है, इसके बगैर आप तरक्की नहीं कर सकते हैं। और हम देख सकते हैं रोजा और दुआ हालात को बेहतर कर देता है। एक वक्त आया बनी इस्राएल कौम के अंदर, यहूदी कौम के ऊपर एक बड़ी मुसीबत आ गई, एक बड़े दुख की घड़ी आ गई, कत्लो गारत का वक्त आ गया। लेकिन जब मर्दगी को ये बात का इल्म हुआ कि हमें एक दिन में कत्ल कर दिया जाएगा, तो उसने ये बात आस्तर तक पहुंचाई। और जब आस्तर को ये बात बताई गई कि खुदा ने ये मकाम जो तुझे दिया है, ये इज्जत जो तुझे दी है, तू बादशाहजादी बन बैठी है, शायद इसलिए खुदा ने तुझे ये मौका दिया कि तू अपनी कौम के लिए कुछ कर पाए। तो उसने पेश किया अपने आप को। उसने कहा, जाओ मेरे लिए 3 रात दिन का रोजा रखो। मैं भी रोजा रखूंगी, मेरी सहेलियां भी रोजा रखेंगी, और मैं बादशाह के दरबार में जाऊंगी इस दरखास्त को लेकर। अगर मैं बच गई तो आप भी बच जाओगे। और बाइबल कहती है उसने 72 घंटे 3 रात दिन दुआ रोजे में गुजारे और बिन बुलाए बादशाह के दरबार में चली गई। और उसने जब अपनी कौम के लिए दरखास्त की, वो खुद भी बच गई, पूरी की पूरी कौम भी बच गई। पीछे बात क्या थी? उसने क्या किया था? उसने दुआ और रोजे में वक्त गुजारा।
اس کی سہیلیوں نے دعا روزے میں وقت گزارا، مردگی نے اور بہت سارے یہودیوں نے دعا روزے میں وقت گزارا، وہ ساری قوم بچ گئی۔ آج ملک پاکستان کو اگر میرے پیارے کسی چیز کی ضرورت ہے تو وہ دعا اور روزہ ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ بھی اور آپ کا ملک بھی اور آپ کا خاندان بھی، آپ کا چرچ بھی ترقی کرے، تو پھر دعا اور روزے میں وقت گزاریں، اور وہ روزہ جو خدا کو پسند ہے۔ اور وہ کون سا روزہ ہے؟ لکھا ہے جب تو روزہ رکھے تو ریاکار نہ بن، ریاکاری کے کام نہ کر، دکھاوے کے کام نہ کر، بلکہ تو کیا کر، اپنے منہ کو دھو، اپنے سر میں تیل ڈال، تاکہ تیرا باپ جو پوشیدگی میں تجھے دیکھتا ہے وہ روزہ دار جانے۔ اور وہ روزہ جو خداوند کو پسند آئے گا، تو بائبل اس کے بارے کہتی ہے جب تو وہ روزہ رکھے گا جو میں چاہتا ہوں، تو پھر کیا ہوگا؟ کہ تو مجھے پکارے گا اور میں تجھے جواب دوں گا، میں مصیبت میں تیرے ساتھ رہوں گا، میں تجھے چھڑاؤں گا، میں تجھے سرفراز کروں گا، میں تجھے بلندی پہ لے جاؤں گا، اس وقت جب تو دعا اور روزے میں وقت گزارے گا۔ اس لیے آج اس ملک پاکستان کو، میرے اور آپ کے خاندان کو، میرے اور آپ کے عزیز کو اگر ضرورت ہے کہ وہ ترقی کرے تو وہ دعا اور روزے میں وقت گزارے۔ جب وہ دعا روزے میں وقت گزارے گا حالات بہتر ہو جائیں گے۔ نینوا شہر کا ایک بڑا گناہ جس کے بارے بائبل کہتی ہے، کلام یہ کہتا ہے کہ ان کا گناہ آسمان تک پہنچ گیا۔ خدا نے فیصلہ کر لیا کہ اب میں 40 دن ان کے لیے مقرر ہو گئے کہ 40 دن کے بعد ہی شہر برباد کر دیا جائے گا، پر بچانے کے لیے خدا نے یونا کو بھیجا کہ جائے اور جا کر ان کو بتائے کہ 40 دن کے بعد یہ شہر برباد ہو جائے گا۔ اور بائبل کہتی ہے اس نے بجائے وہ نینوا کو جاتا، وہ ترسیس کو چلا گیا۔ وہ جا تو رہا ہے لیکن اپنی مرضی سے، باپ کی مرضی کو پورا نہیں کر رہا۔ بعض بات اسی طرح ہم بھی جب دعا روزے میں وقت گزارتے ہیں، مرضی ہم اپنی کر رہے ہوتے ہیں، یونا کی طرح جو ہمارا جی چاہتا ہم وہ کر رہے تھے، لیکن خدا نے اس کو جانے نہیں دیا۔ خدا لے آیا پھر دوبارہ، اس کی نافرمانی کے سبب سے طوفان اٹھایا۔ آج بھی بڑے طوفان ہیں جو تھمانے کی ضرورت ہے، اور وہ کیسے تھم سکتے ہیں؟ پیارے، دعا کرنے سے۔ جب آپ دعا کریں گے، جب آپ روزہ رکھیں گے، جب آپ خدا کے ساتھ منسلک ہو جائیں گے، خداوند آپ کو برکت دینا شروع کرے گا، خداوند آپ کو استعمال کرے گا۔ اور یونا کے کہنے پر پورے کا پورا شہر، انہوں نے اپنا گناہ چھوڑ دیا، عاجز بن گئے، انہوں نے اپنے جانوروں کو بھی روزہ رکھوا دیا، بادشاہ نے اپنا بادشاہی لباس اتار دیا، وہ بھی خاک میں بیٹھ گیا، نینوا شہر بچ گیا۔ آج اسی طرح مجھے اور آپ کو ضرورت ہے، اگر ہم یہ ملک پاکستان کو بچانا چاہتے ہیں تو میرے پیاروں ضرورت ہے، آؤ مل کر دعا روزے میں وقت گزاریں۔ شخصی طور پہ، خاندانی طور پہ، کلیسیائی طور پہ دعا روزے میں آپ وقت گزاریں گے، خداوند آپ کو برکت دے گا، خداوند آپ کو سنبھالے گا، خداوند آپ کی مدد کرے گا، خداوند آپ کی دعا کو سنے گا اور آپ کو باعث برکت بنائے گا۔ ایک اور بندے کے بارے میں بتانا چاہتا ہوں، لیکن وہ خدا کو نہیں جانتا، وہ خدا کے لوگوں کو ستانے والا، دکھ دینے والا ہے۔ جب وہ دمشق کی راہ پر جا رہا ہے اور خدا نے اپنا آپ اس پر ظاہر کیا، لکھا ہے جب وہ گھوڑے سے زمین پر گر گیا، اندھا ہو گیا، اس نے آواز سنی کہ اے سول تو مجھے کیوں ستاتا ہے۔ اس کا خدا کے ساتھ کوئی تعلق نہیں تھا، وہ خدا کے بارے کچھ نہیں جانتا تھا۔ ایسا لگتا ہے اس کا جواب یہ، جب خدا نے کہا اے سول تو مجھے کیوں ستاتا ہے، تو اس نے کہا خداوند تو کون ہے۔ آج بھی بے شمار لوگ اس طرح کے ہیں، وہ مسیحی تو کہلاتے ہیں لیکن ان کو مسیح کا پتہ نہیں ہے، مسیح کی تعلیم سے دور ہے، مرضی اپنی کر رہے ہیں۔ تو جب اس نے بتایا میں وہ یسوع ہوں، جب تو میرے لوگوں کو ستاتا ہے تو مجھے ستاتا ہے، تو لکھا ہے جب اس کو دمشق میں بھیج دیا گیا اور وہ اس گھر میں پہنچ گیا، بائبل کہتی ہے 3 رات دن نہ اس نے کچھ کھایا نہ اس نے کچھ پیا۔ وہ کیا کرتا رہا؟ وہ دعا کرتا رہا۔ پہلی زندگی میں پہلی بار 72 گھنٹے اس نے خدا کی حضوری میں گزارے۔ نہ جانے وہ کیا دعا میں خدا کو کہتا ہو۔ مجھے ایک بات کا علم ہے، شاید ایک ہی بات اس کے سامنے ہوگی، خداوند ایک بار مجھ پر رحم کر، میری آنکھیں کھول دے، میں بینا ہو جاؤں،
मैं ठीक हो जाऊं, मैं तेरी मर्जी को पूरा करूंगा। और बाइबल कहती है, कलाम ये कहता है, खुदा ने उसकी दुआ का जवाब हनन्याह को भेजा। और हनन्याह जब उसके पास आया तो उसने कहा, ऐ भाई सौल, वो खुदा जो राह में तुझ पर ज़ाहिर हुआ, उसने मुझे भेजा है कि तू बीना हो जाए। बाइबल कहती है, जो ही उसने ये पैगाम दिया वो बीना हो गया, उसकी आंखों से छिलके गिरे। और लिखा है, वो जब बीना हो गया, ना उसने कुछ खाया ना उसने कुछ पिया, पहले उसने बपतिस्मा लिया, रास्तबाज बन गया। ये 72 घंटे दुआ रोजे में गुजारने का वक्त जो उसने खुदा के साथ गुजारा, उसने उसकी जिंदगी को तब्दील कर दिया। आज उसका नाम सौल से पौलुस बन गया है। आज वो दूसरों को तालीम दे रहा है। आज मेरे प्यारों, अगर आप दुआ रोजा तो रखते हैं लेकिन तब्दील नहीं हुए, तो आज रात आपके पास मौका है। अपने खुदावंद के साथ दिल लगाकर दुआ रोजे में अहद कर रहे हैं, इस साल में कितना वक्त दुआ रोजे में गुजारेंगे। जितना वक्त आप दुआ रोजे में गुजारते जाएंगे, खुदा आपके दुआ रोजे के सबब से आपको बुलंदी पर ले जाएगा, आपको बरकत देगा, आपको खुशहाल करेगा और आपको शादमान करेगा। अगर आपने कभी ऐसा नहीं किया, मेरी दुआ है आपके लिए कि खुदा इस कलाम के सबब से आपको बरकत दे कि आप मसीह की इस तालीम को कबूल करें, दुआ और रोजे में वक्त गुजारें। यकीनन खुदावन आपको बरकत देगा। आमीन। मेरा नाम है पास्टर यूसुफ एम डैनियल, FDA चर्च शांति नगर टिपा कॉलोनी, जिला खानेवाल। मेरी आपसे ये दरख्वास्त है कि मैं आपके लिए दुआ करता रहूँगा, आप मेरे लिए दुआ करें, ताकि आने वाले हर दिन में मैं अपने आसमानी बाप को खुश कर सकूं और उसकी मर्जी के ताबे रहते हुए जिंदगी गुजारूं। खुदा आपको बरकत दे। आमीन।